बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं मारगला न्यूज़। नाजरीन, आपने ये ख़बर तो पढ़ और सुन ली होगी कि मियां नवाज शरीफ जो इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, वो अपना इलेक्शन का जो बयानिया है उसको तब्दील करने पर राज़ी हो गए हैं। आपको हमने पहले भी अपनी वीडियो में बताया था कि मियां नवाज शरीफ आने वाले इलेक्शंस में जो फ़ौजी इंतज़ामिया थी उस वक़्त की, जब इमरान ख़ान को बरसर इक़्तिदार लाया गया, उससे पहले मियां नवाज शरीफ को इक़्तिदार से निकाला गया, तो जनरल कमर जवेद बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और इस तरह एक दो और जर्नलों के ख़िलाफ़ वो बयानिया बनाना चाह रहे थे। इसी तरह वो सुप्रीम कोर्ट के साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार, जस्टिस आसिफ सईद खोसा, जस्टिस शेख अजमत सईद और एक दो जजों जो अभी भी जस्टिस शेख एजाजुल अहसन हैं, उनको जो है वो टारगेट करना चाह रहे थे। अभी आपको पता है कि पिछले चंद दिनों से पूरी एक बैठक लगी हुई थी लंदन में मुस्लिम लीग नून की क़यादत की। मियां शहबाज शरीफ पाकिस्तान आए और फिर अगले ही 24 घंटों में वो वापस लंदन पलट गए। वहाँ पे क्या फ़ैसले हुए हैं, अब वो मंजर आम पर आ गए हैं आलमोस्ट जो है ना, जिसमें अब मुस्लिम लीग नून जो है वो ना तो फ़ौजी जो इंतज़ामिया थी उस वक़्त की, इस्टेब्लिशमेंट की जो सरबराही थी, ना उसको टारगेट करेगी और ना ही वो उन जो जजेस है साबिक़, जिनको मियां नवाज शरीफ समझते थे कि उन्होंने मियां नवाज शरीफ को निकाला है इक़्तिदार से बाहर और उन्होंने तरक्की करते हुए पाकिस्तान को जो है वो उस रोड मैप से हटा दिया है। ये मियां नवाज शरीफ का आज से पहले तक दावा था, लेकिन अब मियां नवाज शरीफ साहब अपने इस दावे से स्टेप डाउन कर गए हैं। उसकी क्या वजह है? क्या मियां नवाज शरीफ की मौजूदा जो फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट है उसके साथ कोई डील हो गई है? अगर वो डील हुई है तो वो डील जो है वो किन जो है वो फ़वाइद पे हुई है, क्या उसकी टर्म एंड कंडीशंस हैं, ये आप सब के सामने ये वाज़ेह है। हम इससे पहले वीडियो में कर भी चुके हैं कि ये जो सियासतदान है जो कल तक इमरान ख़ान को एक सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर होने का जो है वो करार देते थे कि इमरान ख़ान सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है, मैं पूरे यकीन और इत्मीनान के साथ ये बात कर रहा हूँ आपके सामने, आज वही सियासतदान जो इमरान ख़ान को सिलेक्शन का ताना देते थे, बशमोल मियां शहबाज शरीफ, मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजलुर रहमान, ये जो बड़े खिलाड़ी हैं, ये आजकल इसी तगो-दो में लगे हुए हैं दिन रात कि किसी न किसी तरह फ़ौजी इस्टेब्लिशमेंट जो है आइंदा इक़्तिदार के लिए उनको सिलेक्ट कर ले। नाजरीन, ये जो हमारे यहाँ एक जो है टारगेटेड किस्म की जमहूरियत लाई जाती है, ये हमारे यहाँ जो हाइब्रिड निज़ाम बनाया जाता है, ये लोग आखिर उसका मोहरा बनने को तरजीह क्यों देते हैं? कभी जब ये इलेक्शन से बाहर होते हैं तो फ़ौजी इंतज़ामिया के ख़िलाफ़ होते हैं, जब इक़्तिदार में आना होता है तो उसी फ़ौजी इंतज़ामिया के ये लोग सारी बातें मानते हैं, उनके बूट चाटने को तैयार हो जाते हैं। नाजरीन, आपको याद होगा कि जब इमरान ख़ान को इक़्तिदार से निकाला जा रहा था और इमरान ख़ान बेदखल होकर अफवाज पाकिस्तान के सियासी किरदार पर हमले कर रहा था, तब उस वक़्त के मुसल्लह अफवाज के सरबराह जनरल बाजवा साहब ने एक तकरीर में ये ऐलान कर दिया था कि आज के बाद फ़ौजी क़यादत का सियासतदानों से या सियासत से कोई लेना देना नहीं होगा, जो फ़ौज है वो ए पॉलिटिकल हो रही है। नाजरीन, आपको वो तकरीर याद है और ये भी याद है कि उसमें कितना को वक़्त गुजरा है। आज हम ये बड़े अफसोस से कहने पर मजबूर हैं कि फ़ौज अब ना ए पॉलिटिकल है और ना ही वो सियासत से बाहर है। आज फिर उसी तरह का बल्कि उससे भी बदतरीन किस्म का हाइब्रिड निज़ाम जो है वो बनाने की कोशिश की जा रही है, जिस तरह का 2018 में बनाया गया था। और आप सब जानते हैं कि उस तरह के निज़ाम ने पाकिस्तान को किस हाल पे पहुंचा दिया है। आज भी हमारी फ़ौजी क़यादत जो है, आज भी हमारी जो सियासी क़यादत है, वो ये समझने को तैयार नहीं है कि जब तक अवाम की मुंतखब करदा हुकूमत को इक़्तिदार नहीं मिलेगा, इक़्तिदार भी इख्तियार के साथ, तब तक ना हमारे मसाइल हल होंगे, ना मुल्क ये किसी रोड मैप पर गामज़न हो सकेगा। नाजरीन, हमें इस अमर की ज़रूरत है कि एक ऐसा निज़ाम तश्कील दिया जाए,
ایک نیا نظام تشکیل دے دیا جائے، کوئی نیا عمرانی معاہدہ ہو جائے کہ جس کے تحت پتہ ہو کہ کون سے ادارے نے کیا کردار ادا کرنا ہے، تاکہ ملک میں ایک سیاسی استحکام ہو، اقتدار کا منبع واضح ہو کہ کون سا مرکز ہے اختیار کا جہاں لوگوں نے اپنے معاملات کرنے ہیں۔ جب تک یہ صورتحال نہیں بنے گی تب تک کبھی بھی نہ ملک سیاسی طور پر مضبوط ہوگا، نہ معاشی طور پر مضبوط ہوگا، اور نہ ہی دنیا میں ہماری کوئی قدر و منزلت ہوگی۔ آج میاں نواز شریف صاحب صرف فوجی قیادت کے دباؤ پر یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ وہ جناب جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے احتساب کے جو ان کا نعرہ تھا اس سے پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ اس سے پہلے وہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگاتے تھے، پہلے وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے جب انہوں نے جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی اور عمران خان کے ساتھ سب نے مل کے ایکسٹینشن کا فیصلہ کیا، اس وقت ہی عزت دو، ووٹ کو عزت دو کا نعرہ دفن ہو گیا تھا۔ اب جو انہوں نے بیانیہ تشکیل دینے کی کوشش کی تھی تو شدید ترین مزاحمت کے بعد اب وہ اس سے بھی منحرف ہو گئے ہیں۔ جب آپ اپنے چھوٹے چھوٹے سیاسی مقاصد کے لیے یہ اس طرح کے آپ معاہدے کرتے ہیں، اس طرح کی کمپرومائزیشن ہوتی ہے آپ کے اداروں کے ساتھ، تو کل کو آپ کسی بڑے معاملے پر کیا سٹینڈ لیں گے؟ جب پھر آپ کسی معاملے پر آ کے سٹینڈ لیتے ہیں تو جو آپ کو اقتدار میں لائے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ہی آپ کی لڑائی ہوتی ہے اور کوئی بھی حکومت اپنا ٹینور پورا نہیں کر پاتی۔ ناظرین، میاں صاحب کو چاہیے، باقی سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ کوئی ایسا بیانیہ تشکیل دینے کے بجائے اپنی کارکردگی کو بتائیں لوگوں کو۔ میاں نواز شریف کو مسلم لیگ نون کو پنجاب میں 10 سال ملے، پیپلز پارٹی کو سندھ میں 15 سال ملے، پاکستان تحریک انصاف کو کے پی میں 10 سال ملے۔ یہ وہ کنٹینیوٹیز ہیں جو 10 سال میں بہت حد تک لوگوں کے کام کر سکتی تھی، انفراسٹرکچر بنا سکتی تھی، کوئی سسٹم ڈیولپ کر سکتی تھی۔ لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہ شاید پنجاب میں تو تھوڑا بہت کہا جا سکتا ہو کہ انفراسٹرکچر کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں، کچھ چیزیں بہتر ہوئی ہیں، لیکن بڑا افسوس کہ پیپلز پارٹی نے 15 سال میں سندھ کو کیا دیا، دیہی سندھ کا کیا حال ہے، اربن سندھ کا کیا حال ہے۔ اسی طرح کے پی میں جا کے آپ دیکھ لیں، دعوے جو جتنے مرضی زبانی کر لیں ناظرین، جبکہ زمینی صورتحال آپ جا کے جب خود دیکھیں گے تو آپ کے سارے طبق روشن ہو جائیں گے کہ صورتحال کیا ہے۔ یہ جماعتیں 10 سال سے 15 سال سے اقتدار میں ہیں، ان کے پاس ترقی کا کیا ایجنڈا تھا؟ ان کے پاس سویلائزیشن کو پروموٹ کرنے کا کیا ایجنڈا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ اب یہ کس دعوے پہ اب پھر بیانیہ تشکیل دینے پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ الگ سے اپنا بیانیہ تشکیل دے، پی ٹی آئی الگ سے دے، نون لیگ الگ سے دے اور لوگوں کو اس سیاسی بیانیے کے پیچھے لگا کر ووٹ حاصل کریں۔ اگر کارکردگی ہوتی تو یہ لوگ کارکردگی کی بنیاد پر الیکشن میں جاتے کہ یہ ہماری کارکردگی ہے، ہمیں تول لو، ہمیں پرکھ لو، پھر آپ ہمیں ووٹ ڈالو۔ تو ناظرین، یہ جو ہماری سیاسی اشرافیہ ہے، یہ جو الیٹ ہے ہماری، وہ کسی سیاسی جماعت کی ہو یا اس کے ساتھ فوجی اسٹیبلشمنٹ ہو، اس کے ساتھ ججز ہوں، یہ سارے وہ ٹرائکا ہے جو کبھی بھی پبلک کی اوپینین کو، پبلک کے نمائندوں کو آگے آنے کا موقع نہیں دے رہے۔ جب تک ایک گراس روٹ لیول سے پبلک کے نمائندے آگے نہیں آئیں گے تو اسی طرح کی حکومتیں بنتی رہیں گی، اسی طرح کی حکومتیں ٹوٹتی رہیں گی اور ملک جو ہے وہ اسی طرح کے جو بحران ہیں ان کا شکار رہے گا۔ ناظرین، آپ ان وجوہات پر غور فرمائیے گا۔ ہم آپ کے کومنٹس کے، آپ کی آرا کے ہمیشہ منتظر رہتے ہیں۔ امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔